मैं फकीर को कुर्बानी का गोश्त देने गई तो वो अपने कपड़े फाड़ कर घर के अंदर घुस आया और शोर मचा दिया कि मैंने ईद वाला दिन उसके साथ गलत हरकत की है। सब गांव वाले जमा हो गए। बड़ा फकीर सब के सामने सच्चा बन चुका था। गांव के चौधरी ने फैसला किया और मुझे उस फकीर के साथ ब्याह दिया। वो मुझे अपने साथ झोपड़ी में ले गया। मैंने उससे ये सब करने की वजह पूछी तो कहने लगा 20 दिन बाद बताऊंगा। 20 दिन बाद वो मुझे एक तय खाने वाले कमरे में ले गया। वहाँ तो मेरी जान निकल गई जब मेरे अपने बाप ने ही मेरे साथ जैसा किया। मेरा नाम तायरा है और मेरी 19 साल उम्र है। मैं अम्मा अब्बा की शादी की 6 साल बाद बड़ी मिनटों और मुरादों से पैदा हुई थी। मैं इकलौती थी इसलिए अम्मा और अब्बा मुझे हथेली के छाले की तरह रखते। अब्बा मुझे अपने और घर के लिए बहुत खुशकिस्मत कहते थे। मेरी पैदाइश के बाद अब्बा का बंद कारोबार चल पड़ा। अब हम मुस्तकिल वहीं काम करते थे और 6 महीने बाद 1 महीना छुट्टी पर पाकिस्तान आते थे। अम्मा कहती थी इस फकीर के दुआ से उनकी गोद भरी थी। उसके दस्तखत से ही उन्हें औलाद मिली। इसलिए हमारा फर्ज था कि हम इन फकीरों की इज्जत करें और इन्हें कभी खाली ना लुटाएं। वैसे तो मुझे अम्मा की किसी भी बात तलाफ नहीं था, लेकिन एक फकीर से मुझे खौफ आता था। इस बड़े फकीर के आने का एक मखसूस वक्त था दोपहर, जब सूरज ढलान पर होता और सब लोग गर्मी से घबरा कर घरों में आराम कर रहे होते, तब ये फकीर आता। भीख मांगने वालों का बेवक्त आना कोई गैर मामूली बात नहीं थी, लेकिन मेरे दिल में एक वहम बैठ गया। मैं खौफजदा रहती थी। मुझे लगता था इस फकीर की वजह से कोई बड़ी मुसीबत आने वाली है। शायद मेरी छुट्टी हिस्स मुझे खबरदार कर रही थी। मेरी अम्मा हमेशा मेरे ही खिलाफ थी। इस फकीर की वजह से मेरे साथ कुछ बुरा होगा। इसकी सूरत और अंदाज मुझे बहुत बुरा लगता था। मेरा गांव बहुत कदीम था। यहाँ के रस्म और रिवाज और फैसले भी पुराने थे। हर मसले का फैसला पंचायत में होता और चौधरी का फैसला आखिरी होता था। इसके खिलाफ कोई बोल नहीं सकता था। तालीम का भी ज्यादा रिवाज नहीं था। ना लड़के ज्यादा पढ़े लिखे थे और ना लड़के। मैंने सिर्फ कुरान शरीफ पढ़ा और एक हमसाई से थोड़ी बहुत उर्दू सीख ली। मेरी छठी हिस्स बहुत तेज थी और वो मुझे बार बार खबरदार कर रही। आखिर एक दिन वही हुआ जिसका डर था। वो ईद उल अजहा का दिन था। लोग नमाज पढ़कर घरों को लौट रहे थे। अब्बा कुर्बानी का गोश्त बनवा रहे थे। इतने में वही फकीर दरवाजे पर आया और जोर जोर से आवाज देने लगा। न चाहते हुए भी मैं गोश्त देने गई। जैसे ही मैंने दरवाजा से हाथ बाहर निकाला, उसने मेरा हाथ पकड़ लिया। मैंने छुड़ाने की कोशिश की मगर उसकी गिरफ्त मजबूत थी। फिर वो अचानक जोर जोर से चलाने लगा। लोग जमा हो गए। उसने अपनी कमीज फाड़ी और रोने लगा कि देखो लोगों, ये लड़की मुझे गुनाह की दावत दे रही है, मेरे साथ गलत हरकत कर रही है। लोग में बगैर कुछ सुने मुझे बुरा भला कहने लगे और मामला चौधरी तक पहुंच गया। पंचायत बैठी तो मैंने सच बताने की कोशिश की मगर किसी ने मेरी बात ना सुनी। सब ने फकीर को ही सच्चा मान लिया और मुझे इसके साथ रुखसत कर दिया। अब मेरे गाँव और मेरे अम्मा बाप से कोई तल्लक नहीं था। मेरे लिए वो फकीर ही सब कुछ बन चुका था और मुझे बाकी जिंदगी इसी के साथ ही गुजारनी थी। पंचायत के इस फैसले ने मेरे सर पर आसमान गिरा दिया था। मेरी माँ शोर मचा रही थी जबकि मेरा बाप मुझे ही कसूरवार समझ रहा था। अब मेरे पास पनाह का कोई रास्ता नहीं था। मैं अपनी ही बेगुनाही साबित नहीं कर सकती थी, इसलिए चुपचाप फकीर के साथ चल पड़ी। वो फकीर मुझे एक झोपड़ी में ले गया। वहाँ की हालत देखकर मेरी हालत और ज्यादा काबिले रहम हो गई कि कहाँ मैं पक्के घरों में चैन और आराम से इज्जत और मोहब्बत के साथ रह रही थी। मैं जोर जोर से रोने लगी और इस फकीर से पूछने लगी उसने मेरी जिंदगी क्यों बर्बाद की जब मेरी कोई गलती ही नहीं थी। इसने मुझ पर बहुतान क्यों बांधा। मेरे साथ ये जुल्म करके उसे कौन सी खुशी मिली थी। वो फकीर चुपचाप मुझे रोता देखता रहा और जब मैं खामोश हुई तो बोला 20 दिन गुजर जाएं फिर तुम्हें सारी हकीकत मालूम हो जाएगी। तब तक तुम खामोश रहो और इसी झोपड़ी में रहो। ज्यादा शोर ना मचाना वरना यही पकड़ कर मार दूंगा। मैं इसकी सुर्ख आंखें देकर बहुत डर गई और खामोश हो गई मगर आंसू नहीं रुक रहे थे और बड़ी मुश्किल से 20 दिन कटे। एक एक लम्हा सदी के बराबर लगता था। उस फकीर को दिनों का पूरा हिस्सा था, जैसे उंगलियों पर गिन कर रखा था। वो जैसे 20 दिन गुजर गए हो। ये रास्ता गांव से बाहर जाता था। रास्ता बहुत लंबा था मगर वो मुझे पैदल ही लेकर चलता रहा। 2 घंटे मुसलसल चलने के बाद एक दिन एक दुकान के सामने रुका। वो वहाँ उस आसपास कोई इमारत नहीं थी, बिल्कुल वीराना था। उसने शटर उठाया और अंदर दाखिल हो गया। मैं भी उसके पीछे दुकान में गई। वहाँ नीचे सीढ़ियाँ थी और एक खाना था। वहाँ गप अंधेरा था। फिर मंजर देखकर मेरी आंखें फटी की फटी रह गई। मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। सर पर आसमान टूट पड़ा। जिंदगी का भयानक मंजर सामने आ गया। मुझे नफरत होने लगी। दिल चाहा दुनिया को नोश कर दूं मगर मैं मजबूर थी। सिर्फ रोना ही इख्तियार था मगर रोने से कुछ नहीं होना था। मुझे कुछ करना था अपने लिए और सबके लिए। मैंने कमरे पर नजर डाली और सोचने लगी मगर कोई हाल समझ नहीं आया। दिल चाहा दीवार से सर टकरा दूं। हर मोड़ पर धोखा था मगर इसी दौरान मुझे इस फकीर की बात याद आई। 20 दिन बाद हकीकत मालूम हो जाएगी। आज वो दिन था। मैं हकीकत जान चुकी थी और इसी फकीर के शुक्रगुजार हो
گئی۔ اس نے مجھے بڑی مصیبت سے نکالا تھا، اب مصیبت کا حل نکالنا تھا۔ میں نے فوراً اسے آواز دی کیونکہ وہ ہی مجھے نکال سکتا تھا۔ شاید میری عزت کچھ بچ جاتی، مگر اماں ابا کے لیے جینا مشکل ہو جاتا۔ قدرت کا قانون ہے، انسان کے راستے ایک دن ظاہر ہو جاتے ہیں۔ میں اپنے ابا کے لیے کچھ نہیں کر سکتی تھی، مگر اس کے ساتھ مل کر کئی لوگوں کی زندگیاں بچا سکتی تھی۔ میں نے یہی فیصلہ کیا۔ وہ مسکرایا اور بولا، تمہیں یہاں تک لانے کا مقصد پورا ہو گیا، اب مجھے تمہیں برباد کرنے کا افسوس نہیں۔ یہ کہہ کر وہ اٹھا اور سب لڑکیوں کو آواز دی جو تہہ خانے میں موجود تھیں۔ پھر ہم سب لڑکیاں اس کے پیچھے باہر نکلی اور گاؤں کی طرف چل پڑی۔ وہ تیزی سے چل رہا تھا، میرے قدم سست تھے اور روح کانپ رہی تھی۔ کاش وقت رک جاتا، مگر ممکن نہیں تھا۔ ہم تقریباً 22 لڑکیاں تھیں جو اس کے پیچھے چل رہی تھیں۔ جیسے ہم گاؤں میں داخل ہوئیں، کچھ لوگوں نے پوچھا، یہ لڑکیاں کون ہیں، کہاں سے آئی ہیں؟ اس نے سنا اور بولا، چودھری کو بلاؤ، پنچایت بٹھاؤ۔ پھر اس نے میرے ابا کا نام لیا کہ وہ بھی حاضر ہو، ورنہ انجام اچھا نہیں ہوگا۔ لوگ سرگوشے کرنے لگے، سب حیران تھے کہ وہ اتنی لڑکیوں کے ساتھ پنچایت کیوں بلوانا چاہتا ہے۔ کچھ لوگ فوراً چودھری کے پاس گئے، اسے بڑوں کو جمع کیا اور اب میرے ابا کو بھی بلا لیا اور پنچایت بٹھا دی۔ اسی وقت وہ سب لڑکیوں کو لے کر وہاں پہنچ گیا۔ جیسے ہی ابا نے انہیں دیکھا، ان کی تو ہوش اڑ گئے، شاید اب ان کا انجام قریب تھا۔ سب لوگ حیران تھے کہ کیا معاملہ ہے۔ پنچایت لگنے اور میرے ابا کے پیشی کی وجہ سے سب لوگ جاننا چاہتے تھے۔ چودھری نے فوراً کارروائی شروع کی۔ فقیر نے بولنا شروع کیا، مقدمہ بالکل واضح تھا، اس میں کوئی الجھن نہیں تھی۔ فقیر کے پاس موجود تمام لڑکیاں مظلوم تھیں اور چشمہ دید گواہ بھی۔ سب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ گاؤں کے چودھری نے پگڑی اتار کر زمین پر پھینک دی تھی اور اپنے بال نوچ رہا تھا۔ اس کی ناک کے نیچے اس کی حکومت میں اتنا گھٹیا کام ہو چکا تھا، وہ یقین نہیں کر پا رہا تھا، لیکن یہ وقت فیصلہ کرنے کا تھا۔ چودھری نے انصاف کے مطابق فیصلہ سنا دیا۔ فقیر کے ساتھ موجود دوسرے گاؤں کے لڑکیوں کے گھر والوں کو بھی بلا لیا گیا۔ میرے ابا نے چودھری کے قدموں میں گر کر معافی مانگی اور سب لڑکیوں کو باعزت ان کے حوالے کر دیا۔ اس کے بعد فیصلہ ہوا کہ میرے ابا کو زندہ رہنے کا حق نہیں اور اسے موت کی سزا دی جائے، مگر فقیر کے کہنے پر پولیس کے حوالے کیا گیا۔ عدالت نے اسے عمر قید کی سزا سنا دی۔ مجھے اس بات کا کوئی دکھ نہیں ہوا کیونکہ اس نے اپنا جرم قبول کر لیا تھا اور سب ثبوت مل چکے تھے۔ میری ماں بہت پریشان تھی، جس شخص کو اجازت دی وہی ذلت کا سبب نکلا۔ گاؤں کے لوگ سمجھتے تھے کہ میرے ابا دبئی میں محنت کرتے ہیں، مگر حقیقت یہ تھی کہ وہ ایک جرائم پیشہ گروہ کا حصہ تھا جو عورتوں اور بچوں کو اغوا کرتا اور انہیں غلط کاموں میں دھکیلتا تھا۔ کچھ عورتوں کو کوٹھوں پر بٹھا دیا جاتا تھا اور کچھ کو بے بسی کا شکار بنا دیا جاتا۔ وہ بڑا فقیر اصل میں خفیہ پولیس کا افسر تھا جو اسی گروہ کی جاسوسی کر رہا تھا جس میں میرا باپ بھی شامل تھا۔ وہ غلط طریقوں سے پیسے کماتے تھے۔ افسر نے کئی لڑکیوں کو چھڑا کر دکان کے تہہ خانے میں رکھا تھا۔ افسر وہ بڑا گروہ پکڑنا چاہتا تھا تاکہ پورا نیٹ ورک سامنے آ جائے۔ اسی دوران اسے میرے ابا کے بارے میں پتہ چلا، مگر اصل ٹھکانہ نہ مل سکا۔ مجھے حیرت ہوئی کہ میرا باپ مجھے بھی اس گروہ کے حوالے کرنے والا تھا اور اس نے یہ بات قبول بھی کر لی۔ وہ لڑکیاں جنہیں بچایا گیا تھا وہ چاہتی تھیں کہ معاملہ تھان نہ جائے تاکہ ان کی عزت میں فرق نہ آئے، اسی لیے افسر نے مجھے استعمال کیا تاکہ میرے باپ کو پکڑا جا سکے، مگر جب وہ نہیں آیا اور اس نے جرم بھی مان لیا تو منصوبہ کامیاب ہو گیا۔ دوسری طرف افسر کو افسوس تھا کہ میں بدنام ہو گئی، مگر مجھے کوئی افسوس نہیں تھا۔ آخر میں نے معاملہ پنچایت میں رکھا۔ مجھے چودھری پر یقین تھا۔ ہمارا گاؤں پرانا تھا مگر لوگ انصاف پسند تھے۔ چودھری نے سب لڑکیوں کے سروں پر چادریں ڈالی اور ان کے گھر والوں کو بلا کر باعزت واپس کیا، اور اگلے دن میرے ابا سمیت پورا گروہ پکڑا گیا اور سب جیل میں اپنی سزا کاٹ رہے ہیں۔ اب گاؤں میں انصاف قائم ہو چکا ہے۔ ناظرین، آپ کو ہماری آج کی کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس طرح کی مزید سبق آموز سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور پھر ملتے ہیں ایک نئی اور سبق آموز کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔